वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 दिसंबर 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। अपनी मेहनत और इस्तेदाद को बरकरार रखें। आज आप किसी ख़ास काम में नुमाया कामयाबी हासिल करेंगे और आपका समाजी हल्का भी वसी होगा। ये एक बड़ी सरमायाकारी करने का भी अच्छा वक्त है जिससे मुस्तकबिल में अहम फ़वाइद हासिल होंगे। बाहर के लोगों से मुतासिर होने से बचें। ज़्यादा सोचना कुछ कामयाबियों से महरूम कर सकता है। पैसे और वक्त के ज़िया से बचने के लिए किसी भी सफ़र को मुलतवी करना बेहतर है। बाहर के लोगों को घर के माहौल में मुदाखलत ना करने दें। अगर काम पर कोई मनफी सूरत हाल पैदा होती है तो अपने गुस्से और नाराज़गी पर काबू रखना ज़रूरी है। मुलाजमीन के दरमियान कुछ इख्तलाफात होंगे। मुलाजमत के मतलाशी अफराद की जल्द ही ट्रांसफ़र का इम्कान है। किसी भी सियासी असर व रसूख से गुरेज करें। आज रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करना ज़रूरी है। अपने रिश्ते में एतमाद पैदा करें। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी। मौसम की वजह से लापरवाह रहना मुनासिब नहीं, एहतियात ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए एक ख़ास दिन है। आपके जज्बात मजबूत होंगे। अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती की कदर करें। ये वो वक्त है जब आपको अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करने पर तवज्जो मरकूज़ करने की ज़रूरत है। ये वक्त है अपने मुस्तकबिल के मंसूबों के इश्तराक करने और अपने इत्तेहाद के एहसास को बढ़ाने का। बातचीत आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगी। लिहाजा आज अपने दिल की बात करें और अपनी मोहब्बत को एक नई सतह पर ले जाने की कोशिश करें। टॉरस बुर्जे सौर। गाड़ी या जायदाद की खरीदो फरोख्त के हवाले से मनसूबाबंदी की जाएगी। अगर कोई माली मामलात ज़ेरे इल्तवा हैं तो बराह करम इन पर तवज्जो दें। घर पर मजहबी तकरीब का भी एहतमाम किया जाएगा। आपको बुज़ुर्गों से आशीर्वाद और रहनुमाई मिलेगी। हिफ्ज़ान सेहत को बरकरार रखना ज़रूरी है। अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें और पुरसुकून रहें। माजी के वाक़यात से मुतल्लिक़ मसाइल दोबारा सर उठा सकते हैं। इसका नतीजा तनाव के सिवा कुछ नहीं होगा। कारोबारी नुकसानात से बचें। कुछ नई कारोबारी सरगर्मियां शुरू करने का मंसूबा बनाया जाएगा। रुके हुए माली मामलात भी जोर पकड़ेंगे। मशीनरी और दीगर मुतल्लिका सरगर्मियों से वाबस्ता कारोबार में एहतियात बरतें। नुकसान का इम्कान है। कारोबारी दस्तावेज़ात मुकम्मल रखें। घर वालों के साथ कुछ वक्त गुजारने से सुकून मिलेगा। रोमानवी ताल्लुकात के बारे में ज़्यादा हसास रहें। रिश्ते ज़्यादा मीठे हो जाएंगे। मौजूदा मौसम जल्द के मसाइल का सबब बन सकती है। एहतियात ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लिखी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती ज़्यादा अहम होगी। यह वक्त है अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर तवज्जो मरकूज़ करने का। अपने जज्बात का इजहार अपने फ्रेंड से अमली तरीक़ों से करें। आप अपनी मोहब्बत का इजहार छोटे बाहमी ताउन के ज़रिए कर सकते हैं। जेमनाई बुर्जे जोज़ा। किसी भी मंसूबे में जल्दी ना करें। अच्छी तरह सोचें। इससे आपको मतलूबा नतीजा हासिल करने में मदद मिलेगी। रुके हुए ज़राए आमदन को दोबारा शुरू करने की कोशिश करें। आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। सरकारी मुलाजमतों में तरक्की के बेहतरीन मौक़े हैं। जब पैसे की बात आती है तो किसी पर अंधा एतमाद ना करें। इसके अलावा गैर ज़रूरी अखराजात को कम करें। तलबा और नौजवानों को अपने कैरियर पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। घर में कुछ दबाव वाले हालात होंगे। काम पर मुलाजमीन के साथ कोई मसला हो सकता है। इस मसले को सुकून से हल करें। शराकतदारी से मुतल्लिक काम में इख्तलाफ का कवी इम्कान है। सरकारी मुलाजमत करने वालों के लिए तरक्की के बेहतरीन मौक़े मौजूद हैं। फ़ायदा दुगना होगा। आज आप ताउन और अफ़ाम तफ़हीम के साथ सूरत हाल को संभालेंगे। ताल्लुकात में शफाफियत को बरकरार रखें। मोहब्बत और एतमाद पैदा करें। अपनी सेहत के बारे में लापरवाह रहना मुनासिब नहीं। गले से मुतल्लिक किसी भी मसले को संजीदगी से लें और इलाज ज़रूर करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमनाइज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کی محبت کی زندگی میں وضاحت اور بات چیت بہت ضروری ہے۔ اس عرصے کے دوران چھوٹے سوچے سمجھے لمحات کا اشتراک نہ صرف آپ کے رشتے کو گہرا کرے گا بلکہ آپ کو ایک دوسرے کے لیے زیادہ پرعزم محسوس کرنے میں مدد ملے گی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزاریں اور ان چیزوں پر توجہ دیں جو آپ کی محبت کی کہانی کو مزید خوبصورت بنا سکتی ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ زیر التوا مالی کام آج مکمل ہو جائیں گے۔ گھر میں طویل عرصے کے بعد مہمانوں کی آمد سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ خاندانی مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ آپ کے بچے کی مثبت سرگرمیاں آپ کو سکون فراہم کریں گی۔ باقاعدہ معمول کو برقرار رکھنے سے صحت کے مسائل میں کمی آئے گی۔ غیر ضروری اخراجات میں اضافہ بھی آپ کو پریشان کرے گا۔ کبھی کبھی آپ کو بلا وجہ خوف اور اضطراب محسوس ہوگا۔ اس رویے پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ کسی روحانی یا مذہبی مقام پر کچھ وقت گزاریں۔ آپ کی ازدواجی زندگی میں اختلاف ہو سکتا ہے۔ کام پر اپنی موجودگی کو لازمی بنائیں۔ ساتھیوں اور ملازمین کے درمیان اختلاف آپ کے کام کی کارکردگی کو منفی طور پر متاثر کرے گا۔ ملازمت میں رہنے والوں کو کام کے اضافی بوجھ کی وجہ سے آج اضافی وقت دینا پڑ سکتا ہے۔ فوائد توقعات سے زیادہ ہوں گے۔ گھریلو انتظامات کے حوالے سے کچھ اختلاف ہو سکتا ہے۔ رشتے ہم آہنگ رہیں گے۔ صحت کا کوئی بھی مسئلہ جو کچھ عرصے سے برقرار ہے حل ہو جائے گا۔ آج آپ صحت مند محسوس کریں گے۔ آرام کرنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں وضاحت اور عملیت غالب ہوگی۔ اس دوران خوشی کے چھوٹے لمحات سے لطف اندوز ہوں۔ اس طرح کے ٹھوس اور عملی تعاملات آپ کے تعلقات کو گہرا کریں گے۔ زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے ایک ساتھ اپنا وقت وقف کریں اور اپنی محبت کو گہرا کریں۔ لیو، برج اسد۔ آج کسی قریبی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ جاری غلط فہمی دور ہو جائے گی۔ تعلقات پھر سے مزید ہم آہنگ ہو جائیں گے۔ آج آپ کا مثبت رویہ آپ کے بہت سے مسائل حل کر دے گا۔ آج آپ کسی مذہبی مقام پر بھی کچھ وقت گزار سکتے ہیں۔ آپ گھر والوں کے ساتھ خوشگوار وقت گزاریں گے۔ یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ ہر ایک پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ کچھ ایسا ہو سکتا ہے جو تنقید کا باعث بنے۔ جذباتی ہونے کی بجائے عملی بنیں اور غیر ضروری چیزوں کو نظر انداز کریں۔ لاپرواہی سے گریز کریں۔ مسائل برقرار رہیں گے۔ اپنے حوصلے کو برقرار رکھیں۔ صبر اور اپنے دوسرے کاموں کے لیے وقف رہیں۔ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ کام پر ترقی یا تبادلے کا امکان ہے۔ قسمت آپ کا ساتھ دے گی۔ تفریح میں خوشگوار وقت گزاریں۔ محبت کے رشتے بھی قریب ہوں گے۔ الرجی، کھانسی اور نزلے جیسی معمولی پریشانیاں برقرار رہیں گی۔ غفلت سے گریز کریں اور فوری علاج کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن رومانس کے لیے خاص طور پر متاثر کن دن ہے۔ یہ ایک ساتھ آرٹ میں مشغول ہونا یا کسی نئے پروجیکٹ پر کام کرنا ہو سکتا ہے جو آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گا۔ چھوٹے سوچے سمجھے رومانوی اشارے آپ کے ساتھی کو خوش کر سکتے ہیں، جیسے کہ انہیں کوئی خاص تحفہ دینا یا ان کے لیے کوئی خاص کھانا پکانا۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے سخت محنت کر سکتے ہیں۔ آپ آج اس جوش کو برقرار رکھیں گے۔ آپ کا ایک خواب پورا ہونے کا امکان ہے۔ آپ کو ایک تقریب کا دعوت نامہ بھی ملے گا۔ نوجوانوں کی محبتیں مزید گہری ہوں گی۔ دوسروں پر تنقید کرنے سے گریز کریں، اس سے آپ کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں اور معمولی باتوں پر دوستوں کے ساتھ جھگڑے کا امکان ہے۔ آپ کو اپنے ذاتی کاموں پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ زیادہ کام آپ کو کمزور اور تھکا ہوا محسوس کر سکتا ہے۔ آج آپ کو رابطوں کے ذریعے کاروبار سے متعلق اہم معلومات موصول ہوں گی۔ اس دوران مارکیٹنگ سے متعلق تمام کام ملتوی کر دیں۔ سرکاری عہدوں پر خدمات انجام دینے والوں کو اضافی اسائنمنٹ مل سکتی ہیں۔ اعلیٰ افسران کا دباؤ بھی رہے گا۔ محنت زیادہ فائدہ دے گی۔ اپنی فطرت میں لچک پیدا کرنا ضروری ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان ہونا مناسب نہیں۔ رشتوں میں ہم آہنگی برقرار رکھیں۔ کام کا زیادہ بوجھ آپ کو کمزور اور تھکا ہوا محسوس کرے گا۔ اپنے آرام کے لیے کچھ وقت نکالنا ضروری ہے۔ اپنی غذائیت پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के मामलात में आपकी अक्लमंदी और अमलियत सामने आएगी। आपके जज्बात गहरे हैं, लेकिन आप इनका मुनासिब इजहार कर सकेंगे। मोहब्बत करने के साथ साथ ऐसी सरगर्मियों की मनसूबाबंदी करें जो आप दोनों की सेहत को बेहतर बनाएं। इकट्ठे वर्जिश करना, सेहत बख्श खाना पकाना या सैर के लिए बाहर जाना ना सिर्फ आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा, बल्कि आपको एक दूसरे के करीब भी लाएगा। ये दिन आपके ताल्लुकात को नई तवानाई से दोचार करेगा, लिहाजा इससे भरपूर लुत्फ़ उठाएं। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज सख्त इम्तिहान का वक्त है। आप अपनी मेहनत और काबिलियत से अपने मकासद हासिल करने में कामयाब होंगे। बदलते माहौल की वजह से आपने जो पॉलिसीज़ बनाई हैं वो फ़ायदेमंद साबित होंगी। आपको अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों का करम हमेशा हासिल रहेगा। आज मोहब्बत के मामलात में आप खुशकिस्मत रहेंगे। मनफी रुझानात वाले लोगों और सरगर्मियों से दूर रहें। अपना वक्त मालूमाती और अच्छा अदब पढ़कर गुजारें। अगर आप किसी आबाई मसाइल का सामना है तो अब तनाव बढ़ सकता है। सब्र और सुकून के साथ हल तलाश करें। बेकायदा मामूलात से परहेज़ करें। ज़ाती वादों की वजह से आप अपने कारोबार पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाएंगे। इस वक्त काम से मुतल्लिक किसी भी नई सरगर्मियों पर कोई कार्रवाई ना करें। काम का बोझ बढ़ने की वजह से सरकारी मुलाजमीन को इजाफी वक्त देना पड़ेगा। आज आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में कुछ इख्तलाफ रहेगा। आपको सूरत हाल को संभालना पड़ेगा। आप मोहब्बत के रिश्तों में खुशकिस्मत रहेंगे। फासिद मामूलात और खाने की आदतें ख़राब सेहत का बाइस बन सकती हैं। ये आपके काम की कारकर्दगी को भी मुतासिर करेंगी। एहतियात ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपकी ज़िंदगी में एक दिलचस्प शख्स दाखिल हो सकता है। ताहम रिश्ते में जल्दी ना करें। मजबूत और देरपा बंधन बनाने के लिए आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना बेहतर है। ईमानदारी और वजाहत इस वक्त के दौरान आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। आप अपनी अना को एक तरफ रखेंगे और अपने रिश्तों को परवान चढ़ाने और अपने साथी के जज्बात को समझने की कोशिश करेंगे। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। आज आपके काम की अखलाकियात में बेहतरी आएगी। आपका समाजी हल्का बढ़ेगा और आपके काम को सराहा जाएगा। आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए आपकी कोशिशें और मेहनत कामयाब होगी। ख़ानदानी सरगर्मियाँ मुनज़्ज़म और नज़्म ज़ब्त रहेंगी। ज़रूरत से ज़्यादा गैर ज़रूरी अखराजात आपको परेशान कर सकते हैं। आगाह रहें कि आपकी ज़िद सिर्फ़ आपके लिए मसाइल पैदा करेगी। वक्त के मुताबिक अपने रवैये में लचक पैदा करें। तुलबा तफरी में वक्त ज़ाया करने से गुरेज करें। ख़राब सेहत से बचें। सियारों की पोजीशंस साजगार हैं। अपने वक्त को मौसर तरीके से इस्तेमाल करना भी आपकी कारकर्दगी पर मुनहसर है। अपने अमले और मुलाजमीन के मशवरों पर तवज्जो दें। सरकारी मुलाजमीन पर काम का बोझ बढ़ेगा। इन कामों को वक्त पर मुकम्मल करना मुश्किल होगा। आपको तवक्का से ज़्यादा फ़ायदा होगा। अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में बैरूनी मुदाखलत से गुरेज करें। बाहमी एतमाद पैदा करें। योगा और मुराकबा की मश्क करें। फितरत के साथ कुछ वक्त गुजारने से खुशी मिलेगी। इससे आपकी जिस्मानी और जहनी सेहत भी बेहतर होगी। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात गहरे होंगे। ये अपने साथी के साथ ईमानदाराना और खुली गुफ्तगू करने का वक्त है। अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट ना करें, क्योंकि ये आपके ताल्लुकात को मजबूत बना सकता है। ताकत की जद्दोजहद से गुरेज करें और एतमाद और जज्बाती कुर्बत कायम करने पर तवज्जो दें। सेजिटेरियस, बुर्ज कोस। ज़िंदगी को मस्बत नुक्ते नज़र से समझें। ये आपको जज्बाती तौर पर मजबूत महसूस करेगा। आप माजी की गलतियों से सबक सीखेंगे और हाल को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। आप काफ़ी एतमाद के साथ एक नई शुरुआत करेंगे। ख़ानदान और कारोबार में तवाज़ुन रहेगा।
اپنے مالی حالات کو ترتیب میں رکھیں، جہاں آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے اسی طرح اخراجات بھی بڑھیں گے۔ بجٹ کو برقرار رکھنا ضروری ہے، غصے اور انا پر قابو پانے سے صورتحال کو سنبھالنے میں کافی حد تک مدد مل سکتی ہے۔ تناؤ سے بچیں، کاروباری توسیع کے منصوبوں کو بھی ابھی نافذ کرنا مناسب نہیں۔ نئی ٹیکنالوجی کے استعمال کے طریقہ کار پر بات چیت کی جائے گی۔ اپنی فائلز اور دستاویزات کو دفتر میں محفوظ رکھیں، کم محنت سے زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ آج آپ رومانوی اور محبت کے معاملات میں خوش قسمت رہیں گے۔ اپنے پیار کے رشتوں میں اعتماد پیدا کریں۔ آپ اپنی تمام کاموں پر توجہ مرکوز نہ کر پانے کی وجہ سے افسردہ محسوس کر سکتے ہیں۔ تناؤ سے بچیں اور اپنے کام کو پرسکون انداز میں جاری رکھیں۔ آرام کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی ایسے شخص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جو زندگی کے بارے میں پرجوش ہے، لیکن اس نے رشتے میں بہت گہرائی میں ڈوبنے سے پہلے کچھ وقت نکالنے اور غور سے سوچیں۔ آج کا دن محبت اور مہم جوئی سے بھرا ہوگا، اس لیے اس سے لطف اندوز ہوں۔ کیپریکارن، برج جدی، آپ اپنے روزمرہ کے معمولات سے ہٹ کر نئی سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے۔ یہ امن اور تجدید توانائی کا احساس لائے گا۔ خاندان کے کسی فرد کا مسئلہ حل کرنے سے گھر میں پرامن ماحول پیدا ہوگا۔ دیسی گھریلو علاج کا استعمال آپ کو صحت مند رکھے گا۔ آج آپ خاندانی معاملات میں مصروف رہیں گے۔ کسی اجنبی پر زیادہ بھروسہ کرنا نقصان دہ ہو سکتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں۔ طلباء لاپرواہی کی وجہ سے پڑھائی میں کوتاہی کر کے اپنا نقصان کریں گے۔ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا رہے گا۔ اپنے کام کی جگہ پر اپنی موجودگی کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ عملے اور ملازمین کی کوئی بھی سرگرمی ماحول کو خراب کر سکتی ہے۔ کسی بھی سرمایہ کاری کے منصوبے کو لاگو کرنے سے پہلے تمام پہلوؤں پر غور کرنا یقینی ہے۔ اختلاف آپ کے گھر کے انتظامات پر منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ محبت بھرا رویہ رکھیں۔ گیس اور بدہضمی پیٹ میں درد کا باعث بن سکتی ہے۔ گھر میں بنی ہوئی اشیاء کا استعمال آپ کو صحت مند رکھے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے لیے گہرے اور بامعنی تعلقات استوار کرنے کا ایک اچھا موقع ہے۔ اپنے دل کی بات کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، کیونکہ یہ آپ کی محبت کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اپنے رشتے کی بہتری کے لیے کچھ خاص کرنے کا عزم کریں اور اپنے ساتھی کو یہ احساس دلائیں کہ آپ ان کی کتنی قدر کرتے ہیں۔ آج محبت کے اس پہلو کو پوری طرح اپنانے کا وقت ہے۔ ایکویریس، برج دل، کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے سے پہلے مناسب معلومات اکٹھا کرنا یقینی بنائیں، اس سے چیزیں آسانی سے چلیں گی۔ گھر میں طویل عرصے کے بعد مہمانوں کی آمد سے خوشی کا ماحول پیدا ہوگا۔ خاندانی مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ کاروباری سرگرمیاں بہتر ہوں گی۔ کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینا آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرتے وقت تجربہ کار اور سینئر لوگوں کی رہنمائی اور مشورے پر توجہ دیں۔ اپنے غصے اور جذبے پر قابو رکھیں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ بے معنی محبت کے معاملات میں اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ آج آپ کے کیریئر میں کوئی نئی امید کامیاب ہوگی۔ اگر آپ کہیں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو وقت سازگار ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو اپنے ساتھیوں کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ دفتر میں آپ کو ساتھیوں سے تعاون حاصل ہوگا۔ آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے۔ گھر اور خاندان کے افراد کے ساتھ کچھ وقت ضرور گزاریں، اسے ہم آہنگی کا ماحول برقرار رہے گا، رشتے میٹھے رہیں گے۔ پٹھوں میں تناؤ کندھے میں درد کا سبب بن سکتا ہے۔ ورزش اور یوگا ہی اس کا واحد علاج ہیں۔ اپنی صحت پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو فطرت کے لحاظ سے منفرد اور غیر معمولی ہے۔ یہ نئے رشتوں کے لیے ایک بہترین دن ہے جو آپ کی زندگی میں نئی توانائی اور امکانات لائے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے تجربات کے لیے کھلے رہیں۔ آج محبت اور ایڈونچر کے نئے افق کو تلاش کرنے کا دن ہے۔ پائسیز،
बुर्ज हूत। अगर कोई सरकारी मामला पेचीदा है तो इसे हल करने के लिए आज आपको रहनुमाई मिल सकती है। आप ख़ास दोस्तों से मुलाकात करेंगे और किसी अहम मसले पर मुशावरत से हल निकल सकता है। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता कायम होगा। एहतियात बरतें या लेन देन मुलतवी करें। गलतियाँ मुमकिन हैं। मनफी लोगों का गलत मशवरा आपको अपने मकासद से हटा सकता है। अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। आज आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर कुछ बीमार महसूस कर सकते हैं। अपने कारोबार में मौजूदा सूरत हाल पर तवज्जो दें। आज मार्केटिंग और फंड्स इकट्ठा करने के लिए मौजू वक्त है। गफलत डील की मनसूखी का बाइस बन सकती है। सरकारी मुलाजमीन पर काम का बोझ बढ़ेगा। मेहनत ज़्यादा फ़ायदा देगी। रोमानवी ताल्लुकात में जज्बाती कुर्बत बढ़ेगी। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। आज आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर थोड़ा सा बीमार महसूस कर सकते हैं। आपके हौसले को बढ़ाने के लिए मुराकबा ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत और जज्बाती तकमील का दिन है। ये आपके जज्बाती पहलू को उजागर करता है। ये अपने साथी के साथ गहरी सतह पर जुड़ने का वक्त है। अपने जज्बात को खुले आम शेयर करने से न सिर्फ आपका रिश्ता मजबूत होगा बल्कि इसमें एक नई जहत भी शामिल हो सकती है।